बिस्मिल्लाह मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम सलाम अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि मैंने वादा किया था कि इस कसम के दूसरे पार्ट को इंशाल्लाह लेकर आऊँगा। आज मैंने चंद बातें आपके सामने पेश करने की कोशिश की है और यहाँ पर ज़ैल भी किया है। मैं इंशाल्लाह भी पढ़ के आपको सुनाऊँगा। लेकिन जो इससे पहले की वीडियो कसम के मौजू पर थी, उसके आगे से मैंने ये वीडियो शुरू किया है और यहाँ पे नंबर 9 से हमने शुरू किया है, यानी 9 नंबर से कसम से रिलेटेड यहाँ पर बात हो रही है। तो हम बात कर रहे थे पहले कब्ल की वीडियो में कसम के हवाले से। तो याद रखें, कसम खाने वाले के लिए अगर कसम पर अमल करना मुमकिन हो, मगर जब अमल का वक्त हो और वो आजिज़ हो जाए तो उस वक्त कसम कल अदम हो जाएगी। और अगर बग़ैर उज़्र के कुदरत के वक्त अमल ना करे तो गुनहगार होगा और कफ़ारा भी होगा। यानी कि एक शख्स, वो शख्स के जिसने कसम खाई है और जिस चीज़ की कसम खाई है, अगर वो कसम वक्त पे उस पर अमल ना करे तो वो गुनहगार साबित होगा। लेकिन अगर कोई ऐसी मजबूरी आ गई या वो अदा ना कर पाया किसी भी मजबूरी के तहत, यानी कि वक्त पर अदा करने से अगर वो आजिज़ हो जाए, तो अब उसके लिए ये कहा गया कि उसके लिए ये कसम कल अदम हो जाएगी। कल अदम यानी नथिंग, कुछ भी नहीं, यानी उसके लिए कसम कुछ भी नहीं होगी, यानी कि उसने कसम खाई ही नहीं थी। हाँ, और अगर बग़ैर उज़्र के, यानी कुदरत रखता हो और वक्त पे अमल ना करे जिस चीज़ की कसम खाई है, तो वो गुनहगार भी होगा और उसके लिए कफ़ारा भी वाजिब होगा। कफ़ारा मैंने कसम की वीडियो नंबर 1 में हमने आपके सामने पेश किया है। आइए नंबर 10, अगर बाप बेटे को या शौहर बीवी को कसम खाने से रोके तो उनकी कसम सही नहीं है। देखिए, इसीलिए कहा जाता है कि हर बीवी को अपने शौहर का मोती होना चाहिए और हर बेटे को अपने वालिद का मोती होना चाहिए, यानी उनकी अताअत करनी चाहिए। तो अब ये मसला ये कहता है आयतुल्लाह सिस्तानी के नज़दीक कि अगर बाप बेटे को या शौहर बीवी को कसम खाने से रोके तो उनकी कसम सही नहीं है। आइए नंबर 11, अगर बेटा बाप की इजाज़त के बग़ैर और बीवी शौहर की इजाज़त के बग़ैर कसम खा ले तो बाप और शौहर उनकी कसम को फस्ख़ कर सकते हैं। यानी अगर बेटा बाप की इजाज़त के बग़ैर और बीवी शौहर की इजाज़त के बग़ैर अगर कसम खा ले और बाप और शौहर अगर चाहे तो उसकी कसम को फस्ख़ कर सकता है, यानी कि उसकी कसम को ख़त्म कर सकता है, कसम की वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। नंबर 12, अगर इंसान भूल कर या मजबूरी में या गफलत से कसम पर अमल न कर सके तो कफ़ारा वाजिब नहीं है। अगर इंसान मजबूरी में या गफलत में या किसी और वजह से मजबूरी के तहत कसम को अंजाम ना दे पाए तो अब उसके लिए उसका कफ़ारा उस पर वाजिब नहीं होता। आइए नंबर 13, हाँ, ये बहुत अहम बात है, झूठी कसम खाना। आज बहुत हमारे माशरे में ये चीज़ राइज है कि लोग झूठी कसम खाते हैं। झूठी कसम हर मौके पे जायज़ नहीं है। देखिए, झूठी कसम खाना गुनाह कबीरा में से है, लेकिन कुछ मौक़े हैं जहाँ पर झूठी कसम खाना मकरूह हो जाते हैं और कहीं पर झूठी कसम खाना वाजिब हो जाता है। आइए मैं आपके सामने उसमें से एक रीज़न, एक मिसाल पेश किए देता हूँ जहाँ पर झूठी कसम आप खा सकते हैं। अगर
آپ کو خود کو یا کسی مسلمان بھائی کو کسی ظالم بادشاہ، کسی جابر بادشاہ کے ظلم سے بچانا ہو، محفوظ رکھنا ہو، تو اس کے لیے آپ وہاں پر جھوٹ بول سکتے ہیں، مگر توریہ کا سہارا لے کر۔ ناظرین کرام، میں آپ کے سامنے توریہ کی ڈیفینیشن ابھی پیش کروں گا کہ توریہ کہتے کسے ہیں، لیکن ایک بار پورا مسئلہ آپ کو پھر سے پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ اپنے آپ کو یا کسی مسلمان کو ظالم کے شر سے بچانا ہو تو کچھ وقت واجب ہو جاتا ہے، اگر توریہ کرنا ممکن ہو تو توریہ کریں، ٹھیک ہے۔ تو آئیے، میں نے 14 نمبر پہ ذکر کیا ہے کہ توریہ کہتے کسے ہیں، توریہ کہتے کسے ہیں۔ دیکھیں، یہ توریہ بڑی آسان چیز ہے، لیکن لفظ گاڑا ہے، مفہوم بہت آسان ہے۔ ہمارے نوجوان بہن بھائی اکثر ایسا کرتے ہیں، قسم کھانے میں کیا جاتا ہے۔ بہت سے طالب علم، بہت سے بچے اپنے ماں باپ کے سامنے کرتے ہیں، بہت سے اپنے بڑے بھائیوں کے سامنے کرتے ہیں، لیکن یہ ایک اہم اور خاص بات ہے، آپ سمجھیں توریہ کہتے کسے ہیں، اور توریہ کرنے کو اسلام نے جائز قرار دیا ہے۔ توریہ کہتے ہیں قسم کے، یعنی چونکہ قسم کی بات ہو رہی ہے اس لیے میں اسی مثال سے آپ کو سمجھاتا ہوں کہ توریہ کہتے کسے ہیں۔ توریہ کہتے ہیں کہ قسم کے الفاظ کے ظاہری مفہوم کو چھوڑ کر آپ اپنے ذہن میں کسی اور مطلب کی نیت کر لیں۔ مثال کے طور پر، میرے چھوٹے بھائی اس بات کو آرام سے سمجھ جائیں گے اگر میں مثال کے ذریعے سے واضح کروں۔ جیسے کہ توریہ کرنا اسے کہتے ہیں کہ کچھ سپاہی جا رہے تھے یا کچھ لوگ جا رہے تھے، انہوں نے مجھ سے سوال کیا کہ کیا آپ نے علی رضا کو دیکھا ہے؟ جبکہ ہم نے ابھی 1 منٹ پہلے ہی علی رضا کو یہاں سے بھاگتے ہوئے دیکھا، لیکن اب جو لوگ اس کے پیچھا کرتے ہوئے آ رہے ہیں، ہمیں بچانا ہے علی رضا کو۔ جب علی رضا کو بچانا تو اب ہم نے وہاں پر توریہ سے کام یہ لیا کہ ہم نے ان کو جواب دیا کہ ہم نے علی رضا کو نہیں دیکھا، مگر دل میں ہماری نیت یہ ہوگی کہ ہم نے علی رضا کو 5 منٹ پہلے نہیں دیکھا۔ اسے کہتے ہیں توریہ، جو شریعت میں جائز ہے۔ تو ایسے موقع پر کہ جب آپ کو یا کسی اور مسلمان بھائیوں کو ظالم و جابر بادشاہ یا کسی ظالم کے شر سے محفوظ رکھنا ہو تو وہاں پر آپ توریہ کر سکتے ہیں اور جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹی قسم کھا سکتے ہیں، چونکہ ہماری قسم پر موضوع ہے، لہٰذا آپ جھوٹی قسم کھا سکتے ہیں۔ تو آئیے ناظرین کرام، ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ ہمارے ان باتوں کو اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھیں، اس لیے کہ یہ باتیں روزمرہ میں کام آنے والی ہیں۔ تو اسی کے ذریعے سے ہم منتظر رہیں گے آپ کی دعاؤں کے بھی، اور اپنے چینل کو سبسکرائب اور لوگوں تک ان ویڈیوز کو پہنچانے کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔